الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی من کان نبیا وآدم بین الماء والطین وعلى آلہ وصحبہ وازواجہ وذریتہ اجمعین قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم قل اطیعوا اللہ ورسولہ فإن تولوا فإن اللہ لا يحب الكافرین۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ سارے حضرات درود و سلام جوم کے میرے آقا دے ذاتی گرامی دے اتے محبت دے نال کھب کے حضور دے عشق وچ ڈوب کے بلند آواز نہ درود پڑھنی ہے تاکہ باہر والے نو پتہ لگے مسجد دے اندر بندے بیٹھے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔ بلند آواز نہ پڑھو یار، درود کہہ رہا ہوں میں، اپنے نبی تے درود کہہ رہا ہوں، بلند آواز نہ پڑھو۔ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین۔ اللہ رب العالمین دی حمد و ثنا اور اس دے پیارے حبیب کبریا شب اسرا دے دلہا باعث ارض و سما والی ارب و عجم والی مدینہ صاحب معطر پسینہ راہ دے قلب و جان جانے کائنات بلکہ جانے جہان کائنات احمد مجتبیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم آپ دی ذات گرامی دے اتے درود و سلام دا نذرانہ پیش کرنے تو بعد میرے واجب الاحترام ذوی الاحتشام عزیزان برادران سب سننے والوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفراتہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دا کروڑا مرتبہ احسان ہے جس نے سانو انسان بنایا، مسلمانوں نے گھر پیدا کیتا اور مدینے والے مصطفیٰ علیہ الصلاۃ و تسلیم دی غلامی اختیار کرنے دی توفیق عطا فرمائی۔ بے الحمدللہ اسی مسلمان ہاں، حضور علیہ الصلاۃ والسلام دے نال پکی اور سچی محبت کرنے والے ہاں۔ اسی گناہگار ہو سکنے ہاں لیکن کوشش کرنی چاہیے کہ گناہگار ہوئے نبی دا گدار نہ ہوئے۔ جیڑا بندہ گدار ہے او دا کوئی عمل بھی اللہ قابل قبول نہیں کرتا۔ میرے پیارے بھائیو توجہ کریو جی ذرا، حدیث مبارکہ تواڈی بارگاہ چ رکھاں گا، تواڈا سینہ ٹھر جائے گا اور کسے گل دی سمجھ لگ جائے۔ ہن میں تانوں نہیں کہنا کہ تسی سبحان اللہ کہو، کیوں؟ یہ وجہ ہے
कि मैं अगर बार बार कहांगा तो तुसी आखोगे कि सानू बार बार आंदे ने सुभान अल्लाह आखो। हालांकि फायदा तुहाडा अपना है, फायदा तुहाडा अपना है। जदों तुसां उठ के इत्थों जाना है ना, नेकियां दियां पंडां लैके ना तुसां अपने घर जाना है, ते जांदियां ये नहीं कहना कि मियाँ जी चलो अद्धियां नेकियां तुसी ले लो। हालां होना तो इंज ही चाहिए ना कि मैनू भी सवाब मिले, मैनू भी सवाब मिलेगा, और जिहड़ा काम तुसी करोगे मेरे कहण ते तुहानू भी सवाब होवेगा। ओहदा फायदा ही ये वे कि जिहड़ा नेकी करदा है और जिहड़ा दावत दिंदा है, अल्लाह दोनों नू इको जिन्ना सवाब अता फरमांदा है, दोनों नू इको जिन्ना सवाब अता फरमांदा है। हर बंदा जिहड़ा भी दुनिया ते आया है और उन्हें दुनिया तो जाना ही जाना है। तुसी आखोगे मैं अगर तुहानू पूछां कि तुहाडे विचों सब तो ज्यादा अकलमंद ते समझदार बंदा किहड़ा है, तुसी बेबांगे दोहल ये गल कहोगे कि मियाँ जी गल ये वे सानू ते समझ ये आउंदी है कि अकलमंदी ये वे कि माल वावा हड़ा साडे कोल होना चाहिए है, कारां ते मरबे ते जमीनां ते बड़ा कुछ जायदाद ये होवे ना ते लोग पुछण सुनाओ चौधरी साहब की हाल है, असीं आने अलहमदुलिल्लाह अल्लाह दा बड़ा करम है। उन्होंने पूछया जाए अल्लाह दा करम की बनाना पिया, आंदा जी खैर है 7 पुत्र ने, 4 पुत्र बाहर गए ने, वो 3 डंडा डेरा सांभे आए, उन्हें मझां रखियां ने, मेरे को कारां ने, मोटरसाइकिल ने, ये अल्लाह दा फजल है। हालां ना अल्लाह दा कुरान इनू फजल कह रहा है, ना नबी दा फरमान इनू फजल कह रहा है। फजल किस चीज का नाम है? फरमाया कि फजल ये वे कि 5 पूरे दिन दे विचों तेरी एक नमाज भी अगर कज़ा नहीं हुई, तू सवेरे कुरान की ज़ियारत की है, अपने वालिदैन की अरे ज़ियारत की है, सरकार से दरूदो सलाम पढ़िया है, तू उस बंदे नालों कई गुना ज्यादा अफजल ते बेहतर है वो जेड़ा मालदार ते है वे पर ईमानदार नहीं। वो तू मुकद्दरा वाला है जिन्हों रब ने अपने घर सद के नाले सजदा कराया, नाले गुनाह माफ कीते ने, नाले दुआवां कबूल कीतियां ने। कोई समझ लगी है किसी गल दी? लग जाएगी इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म दे नाल। जे सुनते रहे ना तो समझ लगेगी इंशाअल्लाह, हर गल की समझ लगेगी। ऐ नहीं कि 4 उठो गल्लां, 2 उठो 3 उठो मेरा जुमा खत्म हो गया, ना ना गल सीधी है। सिराती मुस्तकीम है की है? इंशाअल्लाह वक्त आया मिलिया इंशाअल्लाह ते तुहानू इंशाअल्लाह जरूर दसांगे कि सिराती मुस्तकीम की है। हर बंदे दा अपना लबो लै जा। मैनू माफ करियो जे अगर कोई भी कोई गल हो जाता है ना, पहली मरतबा है, हर इंसान एक खताकार है, लेकिन इंशाअल्लाह मैं कोशिश करांगा कि तुहाडे इतमाद ते पूरा उतरा, तुहानू हर गल दी समझ आवे। तो मेरे प्यारे भाइयों मैं जिहड़ी गल कर रहा वां, ये अल्लाह दा फजल नहीं कि मैनू माल मिल गया है, ये अल्लाह दा फजल है मैनू ईमान मिल गया। जिन्नू ईमान मिल गया ओदी दुनिया भी बेहतर कुरान कह रहा है, ओदी आखिरत भी बेहतर कुरान कह रहा है। ठीक है जी। अकलमंद तुहाडे विचों सब तो ज्यादा अकलमंद कौन है? मैं ये हदीस पढ़ी है, मेरे आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सहाबा को पूछा कि सहाबा दसो तुहाडे विचों सब तो ज्यादा अकलमंद केड़ा बंदा है? सहाबा कराम जो उन्होंने जबान मुबारक से है सी वो उन्होंने जरूर इरशाद फरमाया होवेगा। जरूर क्या होवेगा? या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए बंदा अकलमंद, ए बंदा अकलमंद, ए बंदा अकलमंद। मेरे आका ने जरूर आख्या होवेगा। तुसी अपनी गल तुसां जवाब ठीक दिता है अपने नजरिए नाल, लेकिन तुसी मेरी मुराद तक नहीं पहुंचे, मेरी मुराद तक नहीं पहुंचे। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब तो ज्यादा अकलमंद केड़ा बंदा है? फरमाया सब तो ज्यादा अकलमंद बंदा होवे जेड़ा दुनिया की थोड़ी जी जिंदगी विच रह के ते आखिरत की लंबी जिंदगी की तैयारी कर लैंदा है। समझ आ रही है मेरे प्यारे भाइयों? फरमाया कि थोड़ी जी, वेखो थोड़ी जी जिंदगी विच केड़ा बंदा, कोई बंदा कह सकता है मियाँ जी जेड़े दाने च पड़ोले पे ने ना काली साहब, मैं वो खा के मरना है,
جیڑی میں ایتکی 6 ماہ دی منجی مطلب تیار کیتی ہے، کنک تیار کیتی ہے، وہ میں کھا کے تے پھر دنیا تو جانا ہے۔ میں اپنے پتر دا بیاہ ویکھ کے جانا ہے، میں اپنی دھیاں بیاہ کے جانا ہے، میں اپنے کالا تے مربے سارے ایک سائڈ تے رکھ کے پھر دنیا تو جانا ہے یا مرد کے جانا ہے۔ کوئی بندہ بھی نہیں یہ کہہ سکتا میرے پیارے بھائیو یہ تھوڑی جی زندگی وچ آخرت دی فکر کرنا یہی عقل مندی ہے، یہی فتح پہ خونی تے عمل ہے۔ جیڑا اے عمل کر گیا او دی اللہ دنیا بھی بہتر کر دے گا، او دی اللہ آخرت بھی بہتر کر دے گا۔ ہن میں درود پاک دی ایک فضیلت حدیث تے اگے قرآن دی آیت دا ترجمہ تہاڈی بارگاہ چ رکھاں گا میرے پیارے بھائیو۔ درود جڑا ہے نا، درود اے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تے دعا ہے۔ مثال دے طور پہ اللہ قرآن پاک کہندا ہے، میں زندگی چ پہلی مرتبہ اس گل نو بیان کرن لگا، ذرا توجہ کریو جی۔ اگے میں کدے بھی اس مسجد وچ بیان کیتا ہے لیکن ایک گل بیان نہیں کیتی۔ توجہ جڑی گل وال میں کران لگا ذرا توجہ کرو گے تے بہت مزہ آئے گا۔ اللہ قرآن پاک کہہ رہا ہے، اے ایمان والیو میرے نبی تے درود بھیجو، میں بھی بھیجنا وا، فرشتے بھی بھیجتے نے، تے ایمان والیو تسی بھی درود اور سلام بھیجو۔ یہی ہے نا قرآن دی آیت دا ترجمہ، تساں بھی یہی سنیا، میں بھی یہی پڑھیا، ٹھیک ہے جی۔ اللہ حکم کر رہا ہے، ہن اساں کی کیتا ہے؟ اللہ سانوں کہہ رہا ہے کہ درود بھیجو، میں بھی بھیجنا، میرے فرشتے بھی بھیجتے ہیں، تے یا اللہ اسی کریے؟ فرمایا تسی پڑھو درود میرے نبی تے۔ اچھا ہن درود ذرا خیال کریو اس گل نال، اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد، اے اللہ درود بھیج اس نبی اتے، رحمت بھیج اس نبی اتے۔ بھائی اللہ تے سانوں کہہ رہا ہے، اللہ سانوں کہہ رہا ہے، اسی اللہ نو کہہ رہے ہیں۔ پتہ چلیا رب دا محبوب بندہ وہی ہے جیڑا اللہ دی سنت نو زندہ کرے گا، اور رب دی بھی مرضی بن گئی اور میں بھی بھیجنا اور تسی بھی بھیجو تاکہ تہاڈا میرا رشتہ پکا ہو جائے۔ اور جے تہاڈا میرا رشتہ ارے پکا ہو گیا، میں دنیا تے بھی عزت دیاں گا اور قبر تے حشر وچ بھی تانوں عزتاں دے نال نواز دیاں گا۔ رب سانوں کہہ رہا، اسی رب نو کہہ رہے ہیں۔ اللہ کہہ رہا ایمان والے ہو تسی درود بھیجو، ہیں جی۔ اسی کہہ رہے ہیں یا اللہ درود تے رحمت نازل کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے اتے، جس طرح حضرت ابراہیم تے حضرت ابراہیم علیہ السلام دی آل اتے کی تھی۔ ٹھیک ہے جی میرے پیارے بھائیو، توجہ کیجئے گا۔ ایک اور حدیث مبارکہ پھر اپنی گل اگے ٹورنے ہیں۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ دی روایت القول البدی دے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے، کتاب بھی میرے کو موجود ہے۔ زندگی چ پہلی مرتبہ درود پاک سنو گے، یہ فضیلت سنو گے۔ میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ حضرت ابو ہریرہ آپ دے غلام یہ نقل کرتے ہیں، جیڑا بندہ جنی ماری دیہڑی بچ نبی تے درود پڑھدا ہے، اللہ قیامت والے دن جنت وچ اونیاں حوراں عطا کرے گا، اونیاں حوراں عطا کرے گا، جیڑا جنی مرتبہ حضور تے درود بھیجدا ہے۔ اور یہ گل ذہن چ رکھنا، میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جیڑا بندہ جدوں تک نبی پاک تے درود پڑھدا رہندا ہے، رب دی برابر رحمت نازل ہوندی رہندی ہے۔ جب تک درود پڑھدا رہندا ہے وہ بندہ بڑا ہی مقدراں والا ہے، جیڑا نبی پاک تے درود پڑھدا ہی رہندا ہے، وہ بڑی زبان خوش نصیب ہے وہ جیڑا حضور تے درود پڑھدا رہندا ہے۔ آؤ اللہ دا قرآن پڑھیے، اللہ دے قرآن نے کی ارشاد فرمایا ہے، توجہ کیجئے گا۔ قرآن سن کے مزہ آوے، دل نو سکون آوے تے کی کہنا والا؟ کہنا ہے کہ اللہ تو بڑا پاک ہے۔ کی کہنا ہے؟ اللہ تو بڑا ہی پاک ہے، تیری پاکی دی انتہا ہی کوئی نہ۔ تو میرے پیارے بھائیو اللہ دا قرآن ذرا توجہ فرمانا،
सूरत आले इमरान है, तीसरा सपारा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने की इरशाद फरमाया है, फरमाया कुल कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। अल्लाह दा कुरान की कह रहा है, तवज्जो फरमाना मेरे प्यारे भाइयों। फरमाया सोने इन्हां लोकां नूं इरशाद फरमा दिओ, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह, ऐ महबूब तुसी इरशाद फरमा दिओ, ऐ लोगो अगर तुसी अल्लाह नाल प्यार करना चाहते हो, अल्लाह नाल मुहब्बत करना चाहते हो, तो या अल्लाह फिर की करिए, नमाज़ां पढ़िए, रोजे रखिए, तहज्जुदां पढ़िए। अल्लाह दा कुरान कह रहा फत्तबिऊनी फत्तबिऊनी फत्तबिऊनी, मेरे महबूब की तबाह करे हो जी, मेरे महबूब के नक्शे कदम से चले हो जी। वो जिहड़ी चीज नाल मेरे नबी प्यार करते ने, तुसी ओदे नाल प्यार करे हो जी। हुण तुसां वेखना है मेरे नबी ने किदे किदे नाल प्यार कीता है, जरा तवज्जो कीजिएगा। सब तो पहला नबी दी आल वल आ जाने आ। सब तो पहला मदीने वाले मुस्तफा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी प्यारी बेटी नाल प्यार कीता है। हजरत इमाम हसन, हजरत इमाम हुसैन अली मुकाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दे नाल प्यार कीता है। हजरत मौला कायनात नाल प्यार कीता है। हजरत अबू बकर सदीक नाल प्यार कीता है। हजरत उमर फारूक नाल प्यार कीता है। हजरत मौला उस्मान नाल प्यार कीता है। हजरत मौला कायनात हैदर करार रज़ी अल्लाह तआला नो आप दे नाल प्यार कीता है। ए ते नबी दी आल दा घराना है, वो जेड़ा इन्हां नाल प्यार करेगा वो इन्हां नाल नहीं बल्कि आमना दे लाल नाल प्यार करेगा। वो आमना दे लाल नाल प्यार करेगा। जरा तवज्जो फरमायो जी, इस तो थल्ले आ जाइए, अमला विचों मेरे नबी नूं केड़ी चीज पसंद है, जरा तवज्जो करियो जी। सब तो ज्यादा मेरे नबी नूं अल्लाह दे कुरान नाल बड़ा प्यार है। अज जरा तवज्जो करियो जी मेरे प्यारे भाईओ, मैं नुक्ताचीनी नहीं करन लगा, जरा तवज्जो फरमाना। सानू इस मोबाइल नाल बड़ा प्यार है। अगर काश कुरान दे नाल प्यार होवे, अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने, वो जेड़ा बंदा चाहता है क़यामत दियां अंधेरियां तो बच जावा, तो क़यामत दे तूफान कोलों बच जावा, अंधेरियां कोलों बच जावा, मेरा ईमान सलामत रह जाए, वो बंदा केड़ा काम करे? फरमाया इस कुरान नाल प्यार करे। वो जेड़ा कुरान नाल प्यार करेगा, कुरान क़यामत वाले दिन ओदी बख्शिश करा के जन्नत विच ले जाएगा। सारे बुलंद आवाज़ नाल आखो माशाअल्लाह। कितनी प्यारी आवाज है तुहाडी यार, है ना मुखड़ा ना मुखड़े दा दिल वेखदे। अल्लाह वादे जे वेखण ते दिल वेखदे, वो ये नहीं वेखदे एदी आवाज किवें दी है, वो वेखदे ने ये दिल दे नाल पढ़दा पिया, ये दिल दे नाल अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दा जिक्र करदा पिया। अल्लाह भी फरिश्तियां नूं कहंदा है फरिश्तियो गवाह हो जिओ जे मैं इन्हां सारियां दे गुनाहां नूं माफ कर छड्डिया है। ओदी रहमत बड़ी वसी है, उन्होंने कोई नहीं पूछने वाला या अल्लाह इनू क्यों माफ कर दिता ही, या अल्लाह ये गुनाह क्यों माफ किए नहीं। रब फरमांदा है ये मेरे ते मेरे बंदे का मामला है। जदों मेरा बंदा मेरे को माफी मंगदा है, मैं कुछ नहीं कहता, मैं चंगिया यारां दा सदका नहीं ओदा बेड़ा पार कर देना वा। चंगे दोस्तां दी वजह से दादी ते आंदे ने ना, दुनिया ते रह के यार रखो ते यार तुहाडे नमाजी होने चाहिए ने। किहड़े? नमाजी तुहाडे यार होने चाहिए ने। और एक गल ज़हन च रखियो जे, नमाजी बंदा नमाजी बंदे का खैर खा होना चाहिए है। और सहाबा कराम नूं देख लो कि सहाबा कराम आपस दे विच किवें प्यार करते सन। क्या असी प्यार करने आ? असी दावा ते करने आ सानू कुरान नाल भी प्यार है, सानू नबी नाल भी प्यार है, सहाबा नाल भी प्यार है। सहाबा कराम ते एक दूजे उत्ते जान देण वास्ते तैयार ने, ते असी ते नाल दे बंदे नाल मतलब है कि जरा थोड़ा जिहा खिंच के रखने काम। हालांकि इंज ते होना नहीं चाहिए। अल्लाह दा कुरान कह रहा है कि तुसी आपस दे विच भाई भाई हो। और जिन्हों भाई भाई अल्लाह दा कुरान कहे, और जिन्हों माँ प्यो कहे तो पुत्र तुसी आपस च भरा हो, अरे मिल जुल के रहा करो, खैर सदा वादी घाटी हो जाती है। मेरे प्यारे भाईओ जरा तवज्जो करियो जी, इस तरह दुनिया में रह के भी इंसान को वादा घाटा हो जाता है। अल्लाह की जात को सब तो ज्यादा वो बंदा प्यारा लगता है कि जेड़ा बंदा अगले बंदे नूं माफ करने वाला है।
ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਮਾਫ ਕਰਦੇ। ਹਾਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਸੀਂ ਭਰਾ ਹਾਂ ਆਪਸ 'ਚ, ਔਰ ਜਿਹਨੂੰ ਭਰਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਆਖੇ پھر وہ شک کرے پھر مسلمان رہ سکتا ہے؟ تو میرے پیارے بھائیوں توجہ کیجئے گا، میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ علیہ السلام نے فرمایا مومن بندہ مسلمان نال انج پیار کرتا ہے جی میں جسم دے اتے وال ایک کھچیے نا، انج کھچیے تے درد ہوندی ہے تے آواز منہ چوں نکلدی ہے، پتہ کیڑی؟ ہائے مینوں درد ہوئی ہے۔ فرمایا مومن بندہ اسی طرح ہی دوجے بندے نال پیار کرتا ہے، مومن بندہ اسی طرح دوجے بندے نال پیار کرتا ہے جی میں میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے مدینے والے جدو سرکار ہجرت اپنا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ مجمع بیٹھے تو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اور رواداری اختیار کی تھی، فرمایا جہدے کول 3 بیویاں نے وہ 2 بیویاں کسی اور نو دے دے، اور جس نو کسی چیز کی ضرورت ہے اسی ٹائم وہ ضرورت نو پورا کیتا جائے، وہ اوکھے وقت کم آیا جائے۔ اصل محبت حضور دی اے وے کہ تواڈے کولوں کوئی بندہ تنگ نہیں ہونا چاہیے۔ کنے جمعے اساں پڑھے، کنے ختم اساں پڑھے، وہ کنیاں تقریراں اساں سنیاں، کنیاں تقریراں اساں کیتیاں، اجے تک ساڈا دل نہیں بدلیا۔ اگر دل نہیں بدلیا تے دوستا ہمت کر لے، کوشش کر لے، ویکھ کنے تیرے بھرا دنیا تو ٹر گئے نے جڑے تیرے نال کھلو کے نماز پڑھتے رہے نے، جڑے تیرے نال بہ کے اللہ دا قرآن پڑھتے رہے نے، وہ جڑے تیرے نال کئی کھوہ تے بہتے رہے نے، وہ دس جے او زندہ نہیں رہے ہمیشہ تو بھی زندہ نہیں رہنا۔ وہ تھوڑی جی زندگی وچ لمبی زندگی دی تیاری کر لے تاکہ اللہ پاک نو تو منہ بخان والا ارے بن جاوے جدو اللہ تے اللہ دا رسول تیرے تے راضی ہو گیا۔ اے دنیا کدے کسی تے راضی نہیں ہوئی، تو اللہ تے اللہ دے رسول نو راضی کر، دنیا آپ ہی تیرے تے راضی ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے نا؟ اللہ تے اللہ دے رسول نو راضی کر، اللہ تے اللہ دے رسول نو راضی کرو گے سمجھ لو تہاڈی دنیا بھی بہتر ہو جائے گی، تہاڈی آخرت بھی بہتر ہو جائے گی۔ فرمایا فتبعونی، میری اتباع کرنی ہے۔ اللہ کہہ رہا ہے میرے محبوب دی اتباع کرنی ہے۔ یا اللہ جدو تیرے محبوب دے نقشے قدم تے چلیں گے، حضور علیہ السلام دیاں سنتاں تے عمل کریں گے، انہاں دی طرز زندگی تے اپنی زندگی نو ڈھالاں گے، یا اللہ سانو انعام کی ملے گا۔ سنو یار اللہ کی کہہ رہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے یحببکم اللہ، او میں اللہ تواڈے نال محبت کراں گا۔ وہ پنڈ دا چودھری محبت کرے، اچھی اچھی آوازاں لا کے آنے او یار اج دے ایم پی اے نے میرے نال بڑا پیار کیتا یار، انہیں بڑی محبت کیتی ہے تے اسی بڑے خوش ہونے ہاں۔ میں نہ وہی محبت خوش نہ ہوئیے، وہ جیڑا رب اپنے گھر سد کے تے نالے کہہ رہا ہے فتبعونی، میرے محبوب کی اتباع کرے ہو جے یحببکم اللہ، جدو اتباع کرو گے میں رب تواڈے نال پیار کراں گا۔ یا اللہ صرف محبت کریں گا؟ فرمایا نہیں، اگے بھی گل ہے، فرمایا وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، میں پھر تواڈے گناہاں بھی معاف کر دیاں گا۔ ہے کوئی گناہ معاف کروان والا؟ اور کنوں رب کہہ رہا ہے میں تواڈے گناہ معاف کر دیاں گا؟ جیڑا اللہ دے اللہ دے رسول نال وفا کردا ہے، جیڑا مسجد وچ یہ گل آکھے کہ نہیں جی ویکھو مرنا ہے، آخر دنیا تو جانا ہے، نماز پڑھنی چاہیے تے فجر ویلے آوے یا مغرب ویلے آوے تے شاہ ویلے سو جاوے تے فجر ویلے بھی سو جاوے، نہیں میرے پیارے بھائیو اے محبت نہیں۔ محبت اے وے آقا دی ہر سنت دے اوتے عمل کیتا جائے۔ اے کی ویندے ہو پے؟ ویکھو سارے ادھر میرے وال ویکھو، اے کی ہے؟ مسواک۔ اے میرے نبی دی بہت پیاری سنت ہے، بہت محبوب سنت ہے، حتیٰ کہ میرے آقا دنیا تو جا رہے نے، مصنف عبد الرزاق نے بھی اس گل کو لکھا ہے اور دیگر کتاباں دے وچ بھی یہ بات موجود ہے۔ میرے آقا نے مسواک دی طرف اشارہ کیتا، حضرت امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ نے اپنے دندان مبارک دے نال چت کے تے حضور دی بارگاہ وچ مسواک پیش کیتی ہے۔ ایسی محبت اسی تے پانی پینا گوارا نہیں کرتے اپنی بیوی دا، اور آنے سانو حضور نہ محبت ہے۔ سنو میرے آقا دی حدیث، اپنے کولوں گل کراں تے ذمہ دار ہاں۔ میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ علیہ السلام کی بارگاہ دے اندر پانی پیش کیتا گیا، حضرت امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کول بیٹھیاں نے،
اور آپ نے اس پانی کو تناول فرمایا اور مدینے والے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس پیالے کو پکڑ کے میرے آقا نے حضرت امی عائشہ والا اشارہ کر کے آخیا، اے عائشہ یہاں پہ اپنے لب رکھے تھے؟ اے وے میاں بیوی دا پیار یہ کون سکھاندہ پیا؟ وہ دنیا دا ایکٹر، وہ دنیا دا وہ نچن ٹپن والا نہیں، میرے مدینے والا مصطفیٰ، اور جس کی وجہ تو اللہ دی ذات نے ساری کائنات نو بنایا اور فرمایا محبوبہ اگر تینوں نہ پیدا کرنا ہوندا اے روشنیاں جگ دے اوتے میں کدے نہ بناتا۔ او آقا، میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیویاں دے نال کینج دا پیار کیتا؟ فَاسْتَبِعُونِ کینوں کہندے نے؟ میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تواڈے وچوں سب تو زیادہ اچھا بندہ ہوے جیڑا اپنے گھر دے نال اچھا سلوک کردا ہے اور میں اچھا سلوک کرنا۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ نبیاں دے سردار نبی، نبیاں دے سردار نبی کہہ رہے ہیں کہ میں اچھا سلوک کرنا اور تواڈے وچوں سب تو زیادہ بہتر بندہ ہوے جیڑا اپنے گھر دے نال اچھا سلوک کردا ہے، اور فرمایا کہ جیڑا وڈیاں دا ادب نہ کرے، چھوٹیاں نال پیار نہ کرے، علماء کرام دی قدر نہ کرے، وہ ساری امت چوں خارج ہے۔ آپ سمجھ لو اس گل نو، کیا اسی کر رہے ہیں؟ اگر نہیں کر رہے تو آج تو بعد شروع کر دئیے۔ سلام لینا کی ہے؟ قرآن دا بھی حکم ہے، حضور دی بھی سنت ہے۔ میرے آقا نے فرمایا تم کبھی مومن نہیں ہو سکتے۔ سنیو جے مشکات دا فرمان، مشکات شریف کے اندر موجود ہے، کبھی مومن نہیں ہو سکتے، کبھی مومن نہیں ہو سکتے۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی کدوں تک مومن نہیں ہو سکتے؟ میرے آقا فرمایا جب تک تسی آپس دے وچ محبت نہیں کرو گے کدے نہیں مومن ہو سکتے۔ ساری محبت مسیتے تے ہے وے، لیکن باہر گلی وچ کوئی نہیں ہے، باہر گلی چ کوئی نہیں۔ اللہ جی میں تواڈے کولوں بہت ڈرنا، کنی دیر؟ جب تک مولوی نے تقریر سنانی ہے، قرآن حدیث بیان کرنا ہے، کیا بات ہے جی، کیا بات ہے جی، جو ہی مسجد چوں باہر جانا ہے، جیڑے وعدے اللہ نال نماز دے وچ پہ کرنے آ وہ نماز دے وعدے اسی توڑی بیٹھے ہیں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین کی ہے، صراط الذین انعمت علیہم یہ کی ہے۔ نالے اسی آنے ہاں اسی حضور نال پیار کرنے ہاں، کیا اسی پیار کرنے ہاں پہ؟ کیا میرے آقا نے یہ ارشاد فرمایا ہے؟ فرمایا میرے آقا فرماندے نے کہ جیڑا بندہ کسی مسلمان دے نال سلام لیندا ہے نا اور پھر میری ذات تے درود پڑھدا ہے، انہاں دے جدا ہون تو پہلا صغیرہ گناہاں نوں معاف کر دتا جاتا ہے۔ اور میں اگر کسی نو کہہ رہا بھائی جان السلام علیکم، یہ مطلب کی ہے؟ میں کی دس رہا لوکاں نو؟ میں اس بندے نو کی اپنا میسج دے رہا؟ میرے کو تمہیں کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہوے گی، سلامتی ہی سلامتی ہے۔ کیا ہے انج؟ اسی کرنے پہ انج؟ وہ جیڑا بندہ یہ دعوت کر لینا ہے کہ میرے کو ہر لحاظ نہ تینوں سلامتی سلامتی ہے، وہ دین دے وچ کیویں جائز کر سکتا ہے کہ میں انہوں دھوکھا دیا، میں یہ غلط بیانی کرا، میں ہیرا پھیری کرا؟ سنیے گا میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ جیڑا بندہ کسی مسلمان نو دھوکھا دیندا ہے، فرمایا وہ ساڈے وچوں ہی نہیں ہے، وہ ساڈے وچوں ہی نہیں جیڑا مسلمان نو دھوکھا دیندا ہے۔ اور اج دیکھو کہ کیا ساڈے ہاتھ کولوں ساڈی زبان کولوں کیڑا بندہ محفوظ ہے؟ ساڈی جو زبان میں آوے اسی دے رہے ہیں نا، اچھے طریقے سے میسج دے رہے ہیں نا لوگوں کو۔ کیا قیامت والے دن وہ جس خدا نے تینوں زبان دیتی، کیا وہ قیامت والے دن پوچھے گا نہیں کہ میں تے زبان دیتی تھی اپنے ذکر واسطے، آخرت دی فکر واسطے، سرکار دے درود واسطے اور اپنے قرآن واسطے، اور کنے کنے استعمال کیتی ہے؟ بولو میرے پیارے بھائی، توجہ کرو میرے پیارے بھائیوں۔ میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم کبھی مومن نہیں ہو سکتے
जब तक कि तुम आपस में एक दूसरे के साथ मोहब्बत नहीं करने लगोगे। कितनी मोहब्बत पे करने मेरे आका मदीने वाले मुस्तफा अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुहाडे विचों सब तो ज्यादा बेहतरीन मोमन बंदा होवे। सुनियो जी ध्यान नाल जरा फरमान, जो चीज अपने लिए पसंद करता है वही दूसरे के लिए पसंद करता है। ਅਸੀਂ ਕਰਨੇ ਆ ਇੰਜ प्यारे भाईओ? नहीं करते पे। अगर इंज करिए साडे ईमान मजबूत होण। वो मुसलमान किथे गया जिहड़ा नारा मारदा सी ਉਹਨੂੰ दरिया रस्ता दे दिंदा सी? वो किथे गया मुसलमान? मुसलमान जदों पक्का सच्चा मुसलमान सी ਉਹਦਾ बेड़ियां जहाज़ां ਵੱਲ कदों ध्यान सी, बैठा घोड़ी ते समुद्रां चों पार हो गया। अज देखो ना साडा की हाल हो चुके है। हजूर की सुन्नत ना प्यार नहीं, हजूर की किसी हदीस ना प्यार नहीं। फिर असीं आने आशिक रसूल आ। कौन आशिक रसूल? आशिक रसूल हो जिहदी कदे तहज्जुद कदा ना होई होवे। आशिक रसूल हो जिहड़ा अपने हमसाया नूं अरे दुख नहीं देंदा। आशिक रसूल हो जिहड़ा अपने मां प्यो की खिदमत करता है। आशिक रसूल हो जिहड़ा सुबह होवे फजर की नमाज तो बाद अल्लाह दे कुरान की तिलावत करता है, हजूर से दरूदो सलाम पढ़ता है, 2 नफल पढ़ के जेड़े काम वास्ते टुरदा है उन्हों करन की लोड़ नहीं पैंदी, अल्लाह आप ही फरीशियां कोलों करवा छड़दा है कोई इंज दा बंदा साडे विचों? अगर नहीं तो अज तो बाद शुरू हो जाइए, तैयारी करिए यार। अज तो बाद कोई जिंदगी का पता है? कोई पता नहीं जिंदगी का। मेरे प्यारे भाइयों तवज्जो करो, जेड़े बड़े बड़े लान लैट सन जिन्हों को बड़ा पैसा सी अज कोई भी उन्हों का नाम लैन वास्ते तैयार नहीं। जा वेख जाके हजरत दाता रिजवेरी रहमतुल्लाह अलैह, सखी सुल्ताने बाहू नूं देख। बेशक अज दे लोग उथे गलत काम करते ने, नहीं करना चाहिए। अल्लाह दा वली जिहड़ा है वो या रब नाल मिलांदा है या मदीने वाले मुस्तफा नाल मिलांदा है। साडे पीर ही वो ने जिहड़े आप ही भी को नहीं नहाते ते मरीदां नूं भी नहीं नहान देंदे। अंदने लोड़ ही को नहीं, बस साडे नाल ही जन्नत जाओगे। मैं कहा सानू इहो जिहे पीरां दी लोड़ नहीं। आला हजरत अजीम उल बरकत इमाम अहमद रजा खान फातले बरेलवी आप फरमाते ने वो जेड़ा पीर और 5 वक्त की नमाज नहीं पढ़ता, वो जेड़ा शरीयत की पासदारी नहीं करता, अल्लाह दा कुरान नहीं पढ़ता, शरीयत दे अमल नहीं करता, वो तुहानू उठ के भी बहावे ना वो कदे वली नहीं हो सकता। वो बिजली का वड़ा तो हो सकता है, अल्लाह का वली नहीं हो सकता। अल्लाह का वली वो ही होगा वो जिसे एक हाथ में अल्लाह का कुरान होगा, दूजे हाथ में मदीने वाले का फरमान होगा। ये वे वलायत, इनू आंदे ने वलायत। असी वलायत पता नहीं किनू समझने आ। मैं सरगोधे गया सा ते सरगोधे वापस आ रहा था, रोज़ियां दा महीना सी। अलहमदुलिल्लाह मिंबरे रसूल ते बैठा, रोज़ा मैं रखिया सी। एक ऐसा बंदा उस गड्डी ते बह गया जनाब, तुहानूं पता है 72 सीटी गड्डी लंबी हुंदी है, वो पिछे बह गया, उन्हें चंगा खिंच के रखे, एक सिगड़ ला, दूजा ला, तीजा ला। मैं बजुर्गों नूं मिंबरे रसूल ते बैठा, मैं इंज हथ जोड़े, मैं क्या बजुर्गो तुहाडी मेहरबानी, इत्थे कुछ बंदे हुण भी है ने जिन्ना रोजे रखे हुए ने। ये नहीं मैं आख्या मैं रोजा रखिया, ये नहीं मैं आख्या, क्योंकि दसन का हुक्म नहीं। ये कदों दसन का हुक्म है, मौका मिलया तो फिर दसांगा इंशाअल्लाह। तवज्जो कीजिएगा। मैं आख्या बजुर्गो आ देखो तुहाडी मेहरबानी, ये दरवेशी अपने नाल ही लै जाओ, तुसीं भट्ठे ते इट्टां पकदियां ने, तुसीं बंदे इत्थे पकांदे हो। मैं आख्या कोई गल करन वाली करो। वो पता गुम नूं की आंदा है, वो अंदर साफ होना चाहिए, अंदर अंदर साफ होना चाहिए। मैं उन्होंने पूछा, मैं क्या वो जेड़े सहाबा दे नबी रोजा रखते रहे ने उन्हों का अंदर साफ नहीं सी? उन्हों का अंदर साफ नहीं सी, उन्होंने नहीं पता वो क्यों फाके कटे, उन्होंने सोमो सलाह दे क्यों रोजे रखे, ताकि नफ्स जड़ा सीधा हो जाए। तो प्यारे भाइयों मेरे गल करने का असल मकसद की है? असल मकसद ये अपनी जिंदगी को बदल दईए। और जेड़ा बंदा अजे तक 3 नमाज़ां पढ़दा पिया, 2 को पढ़िया ही नहीं जांदियां पिया, प्यारे भाइयों तवज्जो करो, और रब नूं जाके की जवाब देवेगा? ए 5 उंगलां वेखियो जे जरा सोहणियां लगदियां ने ना पईयां, इधरों वेखिए तां इधरों वेखिए तां,
लगदियां नहीं ना सोहणियां, ते जे ये दो होण ही ना, हत्थ सोहना लगेगा, सोहना लगेगा हत्थ, असीं बर्दाश्त करांगे इस चीज़ नूं। बस फिर इसे तरह ही समझ लवो रब भी इंज राजी नहीं जे हुंदा, जिवें रब नूं राजी करन तुरे आ, रब इंज नहीं जे राजी हुंदा। खुदा दी कसम उठा के कहना, रब सब तो पहला उस बंदे ते बड़ा जल्दी राजी हुंदा है जिहड़ा लोकां नूं माफ करदा है ते अपने आप दी आजज़ी विच रहिंदा है। लेकिन साडे विच दोवें ही सिफतां मौजूद कोई नहीं है। हर बंदा खताकार है। फरमाया बेहतरीन खताकार होवे जेड़ा तौबा और इस्तगफार कर लेंदा है, अपने गुनाहों की माफ़ी मंग लेंदा है। अच्छा, अल्लाह किन्ना नाल प्यार करदा है, कदे असां ख्याल कीता इस चीज़ वाल? टाइम की होया वाला वजो मैनू दस दिओ जे, फिर 45 मिनट हो गए ने। ठीक है जी, टाइम हो गया है। इंशाअल्लाह बाकी जिंदगी रही तो फिर अर्ज किया जाएगा। जुम्मा जड़ा 1:15 से शुरू होएगा, 45 से खत्म होइए करेगा, या 10 से शुरू करांगा 1 बजे। ते तमाम दोस्त जरूर तशरीफ लाओ, टाइम के नाल आया करो। इंशाअल्लाह मेरा भी ज़ौक पूरा होएगा, बहुत ज़्यादा तुहानू समझ भी आएगी, मज़ा भी आएगा। फकीरान आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। अस्सलामु अलैकुम।